मैडम क्या कहेंगी जीतने पे? 2 लफ्ज़ जीतने पे बोले। अल्लाह पाक का शुक्र अदा करती हूँ और तमाम जो दोस्तों का शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं किसी रमजान का जन्म वोट दिया। आप बोलेंगे मैडम? बहुत बहुत मुबारक हो प्रेस क्लब की तमाम जो बॉडी जो कि मुंतखब हुई है उन सबकी काविशों का नतीजा बहुत बहुत मुबारक। मैडम आप वोट से जीतने की खुशी में जर्नलिस्ट पैनल ने क्लीन स्वीप किया है और जो इतिहाद बना था बहुत बड़ा जुड़वा शहरों का, बड़े बड़े नाम थे, सबको शिकस्त हुई है और ये साबित करता है कि जर्नलिस्ट पैनल ने बहुत ज़्यादा काम किया। जैसे कि नेशनल प्रेस क्लब में लाइब्रेरी का क्या ख़वातीन के लिए अलग से एक बेहतरीन किस्म का फादिस रूम बनाया गया। लॉन्स जो है बहुत अच्छी हालत में आप देख सकते हैं और बेहतरीन प्यारी साफ सुथरा खाना मुहैया है मेंबर्स को। तो तमाम मेंबर्स जो है वो जर्नलिस्ट पैनल की कारकर्दगी से खुश हैं, इसीलिए उन्होंने जर्नलिस्ट पैनल को वोट दिए। 2 लफ्ज़ आप जर्नलिस्ट पैनल हमेशा की तरह इस बार फिर कामयाब रहा है। ये सारा जर्नलिस्ट पैनल की क़यादत पर साथियों का एतमाद है। सारे अली साहब, अब्दुल भट्ट साहब, फैसल साहब और शकील अजहर साहब की क़यादत में जो गुज़िश्ता पार्टी ने जो काम किए थे उनको सराहते हुए इतनी बड़ी तादाद में लोगों ने वोट किए हैं। और मुझे उम्मीद है कि हमारी मुख्य पार्टी जिसमें भी आप वाइस प्रेसिडेंट थे वो हम इस साल भी 2017 में भी अपने साथी भाइयों के जितनी उनके एतमाद पर पूरा उतरेंगे और हमेशा से कामयाबियाँ जो है वो हमारे ग्रुप के और हमारे साथ के कदम चुनेंगे। इधर यार एक जीतने की खुशी में ये जर्नलिस्टों की जीत है और ये प्रेस क्लब के उन लोगों की जीत है जो वेलफेयर चाहते हैं और जर्नलिस्ट कम्युनिटी के लिए काम करना चाहते हैं। ये कारकर्दगी की जीत है और ये जर्नलिस्टों के फ्यूचर की जीत है। और जर्नलिस्ट पैनल को वोट देकर जिन दोस्तों ने कामयाब बनाया उन्होंने जर्नलिस्ट कम्युनिटी का फ्यूचर जो है वो सेव कर दिया है, महफूज बना दिया है। हम अब की बार इस कदर तरक्याती काम कराएंगे और अपने दोस्तों के हुकूक के हवाले से और वेलफेयर के हवाले से प्रोजेक्ट लॉन्च करेंगे जिससे जर्नलिस्टों का, उनकी फैमिलीज़ का, उनके बच्चों का फ्यूचर ब्राइट होगा। जी मैडम, जर्नलिस्ट पैनल की इतनी बड़ी कामयाबी पे क्या कहेंगी? अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, बहुत बहुत कंग्रेचुलेशंस टू ऑल जर्नलिस्ट। सबसे पहले कि इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने का, लड़ने का और बताने का कि हम भी हैं एक वो लोग हैं जो कि हम मुकाबला करना चाहते हैं। सिलेक्शन जो है वो शकील साहब को और बाकी पूरी टीम को बहुत बहुत कंग्रेचुलेशंस और अल्लाह करे इस साल आप लोग पहले से ज़्यादा काम करें और पूरी दुनिया में पता लगे कि हमारे जो जर्नलिस्ट हैं, हमारा जो मीडिया है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है और हम अपने लोगों की, उनकी फैमिलीज़ का उस कदर ख्याल रखते हैं और हमें एक होना चाहिए, जो कि मेरा भी एम है। आई ऑलवेज से कि आई फील सो गुड दैट मेरी जो पहली ज़िंदगी की प्रैक्टिकल लाइफ जो स्टार्ट हुई थी वो मीडिया से हुई थी और इंशाल्लाह जब भी मुझसे होगा मैं सबसे पहले अपने मीडिया और मीडिया के लोगों और उनकी फैमिलीज़ को बिल्कुल स्ट्रॉन्ग करूँगी और पूरी दुनिया को बताऊँगी कि ये हमारा मीडिया है एंड आई एम प्राउड टू बी अ पार्ट ऑफ द मीडिया एंड जर्नलिस्ट। एंड आई होप कि आप लोग इस साल भी हम लोगों के लिए और सबके लिए बहुत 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 अच्छा करें। एंड अगेन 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 कॉन्ग्रेचुलेशंस और पूरे जर्नलिस्ट और प्रेस को मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक। थैंक यू। 2 लाख जर्नलिस्ट पैनल के लिए क्या कहेंगे? हमारी तरफ से जी जर्नलिस्ट पैनल को बहुत बहुत मुबारक हो और हम खुश हैं कि हमारा पैनल जो है जीता है। जर्नलिस्ट पैनल जिंदाबाद। सर 2 लाख जर्नलिस्ट पैनल के लिए जर्नलिस्ट पैनल अपनी कारकर्दगी की वजह से जीता है और दोस्तों ने इतना ताउन किया है जिसका कोई नेमत बदल नहीं है। ये दोस्तों की दुआओं और ताउन की वजह से जर्नलिस्ट पैनल की कामयाबी हुई है और इंशाअल्लाह इस मैंडेट को मद्देनजर रखते हुए जर्नलिस्ट पैनल। और यार वीडियो बनाओ, वीडियो बनाओ, उधर वीडियो बनाओ, उधर साइड भंगड़े की बनाओ, आगे हो गए वो साइड पे। Thank you to all my friends, colleagues, और
सर जर्नलिस्ट पैनल की इतनी बड़ी कामयाबी पे क्या कहेंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने जर्नलिस्ट पैनल को एक बार फिर कामयाब किया है और मैं इस कामयाबी का सारा क्रेडिट जो है वो सदर शकील अंजुम साहब को दूंगा कि उन्होंने गुज़श्ता साल जितना डिलीवर किया, जिस अंदाज से डिलीवर किया और इस प्रेस क्लब को हकीकी मानों में एक इदारा बनाने के लिए काम किया, ये उसी का नतीजा है कि जर्नलिस्ट पैनल को एक बार फिर कामयाबी मिली। अगरचे इस बार जो है वो मुखालफीन बड़ी तगोदो के साथ, पूरी जद्दोजहद के साथ मैदान में उतरे थे। कई एक जर्नलिस्ट पैनल के पुराने साथी भी मुखालफत में एक पैनल लेकर आए थे। उन्होंने अच्छा फ़ाइट भी किया, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये शकील अंजुम साहब की पिछले एक साल की जो अनथक मेहनत थी, उसके नतीजे में प्रेस क्लब में एक बार फिर जर्नलिस्ट पैनल जो है वो कामयाब हुआ और इंशाअल्लाह अगले साल के लिए भी हम सब मिलकर, जो कि इस वादी का मैं भी हिस्सा हूँ, तो हम सब मिलकर मेहनत करेंगे और मुझे यकीन है कि जर्नलिस्ट पैनल ही अगले साल फिर लोगों का इंतखाब ठहरेगा। सर जर्नलिस्ट पैनल की इतनी बड़ी कामयाबी पे आप क्या कहेंगे? तामीर और तरक्की का निशान जर्नलिस्ट पैनल। अब अपना अनुयायी जर्नलिस्ट पैनल जिंदाबाद। क्या कहेंगी मैडम, आज जो जर्नलिस्ट पैनल इतनी अल्लाह का लाख और करोड़ बार शुक्र है कि उसने हमें कामयाबी से हमकनार किया और मैं समझती हूँ कि ये सारा क्रेडिट अफजल भट्ट साहब को, शकील अंजुम साहब को, अलवी साहब को, बिलाल डार साहब को, इजहार खान न्याजी को भी जाता है। अच्छा। क्योंकि इन सब लोगों ने इमरान जलून साहब को और नवीद अकबर को, इन सब को जाता है, फारूक फैसल खान साहब को जाता है। इन्होंने बहुत काम किए हैं और इंशाल्लाह हम आगे और भी बहुत सारे काम करेंगे अल्लाह के हुक्म से। सर जर्नलिस्ट पैनल की इतनी बड़ी कामयाबी पे क्या कहेंगे? जी, जर्नलिस्ट पैनल की कामयाबी पर मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ और मुसलसल 15 दफ़ा उन्होंने ये इलेक्शन जीता है और क्लीन स्वीप पर मैं शकील अंजुम की क़यादत को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ कि सहाफ़ियों ने उनकी क़यादत पर एतमाद का इजहार किया और उनको भारी अक्सरियत से कामयाब कराया। और इंशाअल्लाह जो है जर्नलिस्ट पैनल अपने रवायात को बरकरार रखते हुए शकील अंजुम की क़यादत में मज़ीद अच्छे इक़दाम करेगा और प्रेस क्लब को मज़ीद तरक्की से रोशनास कराएगा। जी सर, जर्नलिस्ट पैनल की इतनी बड़ी कामयाबी पे आप क्या कहेंगे? मुबारकबाद देता हूँ मैं जर्नलिस्ट पैनल के तमाम अहदेदारान को, सदर से लेके गवर्निंग बॉडी के तमाम मेंबरान जितने भी हैं, उन सबको मुबारकबाद। उसके साथ साथ उन लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने जर्नलिस्ट पैनल पे भरपूर एतमाद का इजहार किया। मैं समझता हूँ कि दोबारा रिपीट कर रहे हैं शकील अंजुम साहब, तो इससे पहली मरतबा जब ये सिलेक्ट हुए थे तो इतने इनके वोट नहीं थे, कुछ वोट ग्रुप के नाराज़ थे, लेकिन एक साल इनकी जो कारकर्दगी रही, स्पेशली शकील अंजुम साहब की और इमरान डिलू साहब की, चौधरी इसाक साहब की। सर, व्हाट वुड यू लाइक टू से अबाउट जर्नलिस्ट पैनल विक्ट्री? जी, फर्स्ट ऑफ ऑल आई कंग्रेचुलेट जर्नलिस्ट पैनल फॉर देयर स्वीपिंग विक्ट्री एंड नेशनल प्रेस क्लब election of 2017. This victory reflects journalists' confidence and trust on the leadership of President Shakil Anjum, who has contributed positively for the welfare of journalist community. I once again congratulate journalist panel and the governor body for their sweeping victory and the election. Thank you. सर, जर्नलिस्ट पैनल की इतनी बड़ी कामयाबी पे क्या कहेंगे? जनाब, ये बहुत बड़ी कामयाबी है, ये इनकी कारकर्दगी कामयाबी है, क्योंकि इन्होंने पूरा साल जो मेहनत और लगन से काम किया और बहुत बड़े प्रोजेक्ट किए। बहुत सारे लोगों को जो हमारे जर्नलिस्ट बेकार थे, जिनके घर में चूल्हा नहीं जलता था, उसमें शकील अंजुम साहब ने और इमरान डिलू साहब ने बहुत काम किया। तो इसलिए इनकी कारकर्दगी से ये कामयाबी इनको मिली है और पूरे का पूरा पैनल जो है कामयाब हुआ। सर, जर्नलिस्ट पैनल के लिए क्या कहेंगे उनकी जीत के लिए? मैं ये समझता हूँ कि इस दफ़ा जो एनपीसी के इलेक्शन हुए हैं, इसमें जीत का सेहरा जहाँ पूरी टीम को जाता है, ख़ासकर शकील अंजुम साहब को जानता है कि उन्होंने एक साल में डिलीवर किया है और ये बताया है कि जो नेशनल प्रेस क्लब सहाफ़ियों का घर होता है उसको किस तरह से तब्दील किया जा सकता है, किस तरह से बेहतर किया जा सकता है। हमारी ख़वातीन भी अब यहाँ ज़्यादा तादाद में आती हैं, ख़ुद को महफूज समझती हैं। उनके अलग से कमरा बनाया गया, उनके अलग से
معاملات کے لیے بہت ایک فیملی ماحول ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میں اس ٹیم کو بھی داد دوں گا جنہوں نے 1 سال پہلے شکیل انجم صاحب کا چناؤ کیا. اگر وہ اچھا چناؤ نہ کرتے تو آج اچھا رزلٹ نہ ہوتا. میں یہ بھی محسوس کرتا ہوں کہ اگر جرنلسٹ پینل جو ہے یا اس کے قائدین اسی طرح کے لوگوں کا چناؤ کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ ان کی جیت کا یہ تسلسل بہت طویل عرصہ تک ہو سکتا ہے، ورنہ انسانی نیچر ہے، تبدیلیاں بھی ہو سکتی ہیں. جی سر، کیا کہیں گے جرنلسٹ پینل کی جیتنے کی خوشی میں؟ میں جرنلسٹ پینل کو، ان کے قائدین کو بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جرنلسٹ پینل نے کلین سویپ کیا، اور خصوصاً افضل بٹ صاحب، فاروق فیصل خان صاحب، طارق چودھری صاحب، شکیل انجم صاحب، عمران یعقوب ڈلو صاحب، اسحاق چودھری صاحب، سب کو میں دل کی اتھا مبارکباد پیش کرتا ہوں. کیا کہیں گے جرنلسٹ پینل کی جیت میں؟ میں سب سے پہلے نیشنل پریس کلب کے الیکشن جیتنے پر جرنلسٹ پینل کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ وہ ماضی کی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے صحافیوں اور پریس کلب کے ممبران کی فلاح و بہبود کے لیے اپنا کام جاری رکھیں گے. جرنلسٹ پینل نے جو گزشتہ سال کام کیا ہے اس وجہ سے ان کو بھاری اکثریت ملی ہے، اور آئندہ بھی انشاءاللہ امید ہے کہ اسی طرح سے کام کرتے رہے اور یہی پینل کامیاب ہو. جی دیکھیے، جرنلسٹ پینل پر ایک دفعہ پھر گڑھوا شہروں کے صحافیوں نے جو اعتماد کیا ہے، جس کی صاحب کا کارکردگی کا ثبوت تھا. لیکن میرا خیال ہے کہ یہ اب موجودہ قیادت پر بڑی بھاری ذمہ داری آ چکی ہے کہ جو موجودہ چیلنجز ہیں کمیونٹی کو، ان کو حل کرنے کے لیے دن رات ایک کریں تاکہ کامیابی کا تسلسل جاری رہ سکے. سر، کیا کہیں گے جرنلسٹ پینل کے لیے جیت میں؟ جرنلسٹ پینل کو شاندار کامیابی پر، بلکہ 11ویں شاندار کامیابی پر بہت بہت مبارکباد. کہ جرنلسٹ پینل کی کامیابی نہیں، یہ ہر اس ورکر کی کامیابی ہے جو صحافیوں کے لیے ترقی اور ان کی کامیابی کے لیے اس راستے پہ گامزن ہے. جرنلسٹ پینل نام ہی کامیابی کا ہے، اور ہماری دعا ہے شکیل انجم صاحب اور اس ٹیم کے لیے کہ آنے والے دنوں کے لیے بھی اسی طرح وہ کام کرتے رہے اور ہمارے لیڈر کامیاب ہوتے رہے. جی، کیا کہیں گے جرنلسٹ پینل جو جیتا ہے، اتنا اہتمام ہو رہا ہے، آپ ان کی کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ جرنلسٹ پینل ایک خدمت کے ایک نام ہے، اور یہ خدمت کا جو سلسلہ سچ کی سیاست کرتے ہیں، جھوٹ اور منافقت سے نفرت کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ایک بار پھر 11ویں بار بھی جرنلسٹ پینل کو صحافیوں نے کامیاب کیا ہے اور اس پر اعتماد کا اظہار کیا. کیا کہیں گے جرنلسٹ پینل کو، کیا میسیج دیں گے جیتنے پہ؟ میں جرنلسٹ پینل کے جیتنے پہ یہ میسیج دوں گا کہ یہ وہ پینل ہے جو کہ صحافیوں کی آواز ہے اور صحافیوں کے دل کی آواز ہے، اور اس کی سرپرستی میں صحافی جو ہے دن دگنا رات چگنا ترقی کریں گے. اور انشاءاللہ ہمارا پریس کلب ایک سوشل پریس کلب ہوگا، جس میں تمام فیملیز اور تمام لوگوں کا یہ دوسرا گھر ہوگا، اور ایک گھر وہ ہے جہاں میں ہم رہتے ہیں، اور دوسرا گھر نیشنل پریس کلب ہوگا. جرنلسٹ پینل کی قیادت. تھینک یو. جی، میں پریس کلب کے جو نیو الیکٹڈ پریزیڈنٹ ہیں جناب شکیل انجم صاحب، سیکرٹری جنرل ڈلو صاحب کو اور ان کی ساری ٹیم کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور یقیناً جو ہے وہ جرنلسٹ پینل کی کامیابی ہے وہ ان کی 11 سالہ کارگزاری کی وجہ سے ہوئی ہے. اور شکیل انجم صاحب کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے جتنے ووٹ پچھلے سال لیے تھے اس سے 2 گنا زیادہ انہوں نے ووٹ لے کے، تو یہ ان کی کارکردگی پہ مور ثبت کرتی ہے یہاں کی جرنلسٹ کمیونٹی نے، جلواں شہروں کی. اور میں دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ وہ اس سال سے بڑھ کر کام کریں گے. اور اب یقیناً جو پریس کلب کا الیکشن ہے وہ شکیل انجم صاحب نے بہت ہی مشکل بنا دیا ہے، اور جو لوگ صرف سیزن کے لیے دسمبر میں آتے ہیں اور اپنے کاغذات جمع کرا کے تو الیکشن لڑتے ہیں، ان کے لیے بڑی مشکلات ہوتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کریڈٹ شکیل انجم کو جاتا ہے کہ انہوں نے پورا 1 سال جو ہے وہ جرنلسٹ کمیونٹی کے لیے بہت بڑا کام کیا ہے، اور پریس کلب کے وقار میں اضافہ کیا ہے. پریس کلب میں جو انہوں نے ریفارمز لائی ہے، اس پر وہ مبارکباد کی مستحق ہے. جی سر، کیا کہنا چاہیں گے جرنلسٹ پینل کو؟ بہت مبارکباد. جرنلسٹ پینل نے خدمت کی جذبے سے ہمیشہ جو ہے نا وہ صحافیوں کے لیے فلاح و بہبود کے لیے کام کیا، اور آئندہ بھی کام کرتے رہیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو صحافی شہید ہو چکے ہیں ان کو، اور جو اس فیلڈ کے اندر جو ہے نا وہ زخمی ہو چکے ہیں، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے سوائے جرنلسٹ پینل. تھینک یو سو مچ. جی، 2017 کے جو الیکشن ہے اس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پینل کے ووٹ نہیں ہے، یہ شخصیت کے ووٹ ہے.
اور موسٹلی ایسے اس میں دوست کھڑے ہوئے ہیں جو جن کو ووٹ جو ہے وہ پینل کی وجہ سے نہیں بلکہ شخصیت کی وجہ سے پڑ رہے ہیں. اور ہم نے دیکھا ہے کہ کافی سارے ایسے لوگ ہیں جو خود جرنلسٹ پینل کے ہو کے اپنے آزاد پینل کے دوستوں کے لیے بھی ووٹ مانگ رہے ہیں, اور اسی طریقے دوسرے پینل کے کھڑے ہیں تو وہ بھی آزاد پینل کے کچھ دوستوں کے لیے ووٹ مانگ رہے ہیں. یعنی کہ ہم نے محسوس کیا ہے کہ جتنے بھی پڑھے لکھے لوگ جو آگے آ رہے ہیں ان کو لوگ نہ صرف موبلائز کر رہے ہیں. تھینک یو جی. جرنلسٹ پینل کی اتنی بڑی کامیابی پہ آپ کیا کہیں گے؟ جی میں جرنلسٹ پینل کی کامیابی پر تمام عہدیداران گورننگ باڈی بشمول صدر اور سیکرٹری جنرل جناب عمران یعقوب ڈبلو صاحب کو دل کی تھا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور امید کرتا ہوں کہ وہ ماضی کی طرح مستقبل میں بھی ہم ساتھیوں کے لیے مزید اچھے کام سر انجام دیں گے. جی سر کیا کہیں گے جرنلسٹ پینل؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ 10 تاریخ کو اسی ماہ کی جرنلسٹ پینل نے اپنے مخالفین کی ضمانتیں ضبط کرا دی ہیں, اور یہ جرنلسٹ پینل کا بہت دور فیصلہ تھا جس پر ہم سب دوستوں کو بہت خوشی ہے, اور انشاءاللہ العزیز آئندہ بھی جرنلسٹ پینل جو ہے کامیابیوں کا یہ سفر ہمیشہ جاری رکھے گا. ہماری دعا ہے ان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اسی طرح ترقیاتی کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سدا ان کو ہمارے پریس کلب کے اوپر سلامت رکھے. جی سر کیا کہیں گے جرنلسٹ پینل کی اتنی بڑی کامیابی پہ؟ سب سے پہلے تو میں جرنلسٹ پینل کو اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد دینا چاہوں گا, کیونکہ ہم سب دوست جو جرنلسٹ پینل کے دوست تھے, ہماری خواہش تھی کہ جس طرح سے شکیل انجم صاحب نے پرفارمنس دی ہے اس پرفارمنس کا جو سیکوینس ہے وہ اسی طرح چلتا رہے. اگر وہ اس سیکوینس کو کامیاب کرنے کے لیے جرنلسٹ نے بھاری اکثریت سے شکیل انجم صاحب کو کامیاب کروایا, اور انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ جو کچھ بھی انہوں نے ڈیلیور کیا ہے آئندہ جو سال ہے اس میں وہ مزید جرنلسٹ کی بھلائی کے لیے ان کو اور بہت زیادہ ڈیلیور کریں گے انشاءاللہ تعالی.